फैसला बाद के सरकारी अस्पतालों में मरीजों का बोझ कम करने के लिए हुकूमती इकदामात। चक 224 में गवर्नमेंट जनरल अस्पताल की तामीर के लिए फंड मंजूर। पीएनडी ने 2 अरब 4 करोड़ 43 लाख की मंजूरी दे दी। सूबाई वर्किंग पार्टी का चेयरमैन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड की ज़ेर सदारत इजलास। सेक्रेटरी पीएनडी बोर्ड मुजाहिद शेरदिल समेत मेंबरान बोर्ड और दीगर महकमों के अफसरान की शिरकत। टोबा का ज़ेरे ज़मीन पानी जहरीला होने का इंकशाफ। 90% आबादी जहरीला पानी पीने पर मजबूर। फैसलाबाद और जड़ावाला की फैक्ट्रियों ने ज़ेरे ज़मीन पानी में जहर घोल दिया। टोबा के पानी में आर्सेनिक की मिकदार खतरनाक हद तक बढ़ गई। पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के सर्वे रिपोर्ट ने हकाइक से पर्दा उठा दिया। दरियाई रावी के किनारे आबाद लोग सबसे ज्यादा मुतासिर। रिपोर्ट में मुतासिरा इलाकों में फिल्ट्रेशन प्लांट लगाने की सिफारिश। नाला नहीं, ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਟੈਕਸਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਗੰਦਾ ਬਦਬੂਦਾਰ ਆ, ਪੀਣ ਨਾਲ ਬੱਚੇ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। टोबा के बाद चनियोट के रिहायशी भी साफ पानी से महरूम। 30 शर्की में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का मंसूबा 5 साल बाद भी नामुकम्मल। रिहायशी साफ पानी के हुसूल के लिए मारे फिरने लगे। अफसरान बाला से गुजारिश है कि जल्द जल्द इस फिल्ट्रेशन प्लांट को पाया तकमील तक पहुँचाया जाए ताकि हमारी जो बुनियादी जो ज़रूरत है सेहत के लिए पानी की ज़रूरत वो उसको पूरा किया जा सके। महंगाई के सुनामी ने तामीराती मटीरियल निशाने पर रख लिया। सीमेंट की बोरी मजीद 60 रुपए महंगी। कीमत 830 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। सीमेंट की बढ़ती कीमतों का तामीराती शोबे को बड़ा धचका। आवाम के साथ ताजिर भी परेशान। ये जी सीमेंट पहले कुछ पहले 400 फिर 500 फिर 600, जिसकी जैसी इसकी कीमत है ये तो हम तो ये गरीब बंदा तो मरने भी आ गया है। रिलीफ के नाम पर हुकूमत का सनतकारों से मजाक। बिजली के जीरो रेटेड इंडस्ट्रियल सारिफीन के बिलों में 94 करोड़ 70 लाख रुपए की एडजस्टमेंट। फेस्को ने जुलाई से दिसंबर तक दिया गया इंक्रीमेंटल रिलीफ वापस ले लिया। 2900 सारिफीन से सहूलत छिन गई। बिल देखकर सनती सारिफीन के होश उड़ गए। हुकूमती इकदाम की शदीद मजम्मत। जब रेट बढ़ गए हैं तो कैसे हम दुनिया में कंपैटिबल रहेंगे, कैसे चीज़ों को सेल आउट करेंगे। महकमा तालीम फैसलाबाद में SSE एजुकेटर्स की मुस्तकिली में ताखीर का मामला। मुस्तकिल न होने वाले असातिज़ा को मजीद 1 साल की तौसीह मिल गई। हुक्काम के मुताबिक मज़कूरा एजुकेटर्स को कानूनी पेचीदगियों के बायस मुस्तकिल नहीं किया गया था। महकमा तालीम में बगैर दस्तखत ऑनलाइन ट्रांसफर ऑर्डर काबिल कबूल। बार कोड स्कैन करके ट्रांसफर ऑर्डर की तस्दीक की जाएगी। नोटिफिकेशन जारी। रिवॉल्विंग और ज्वाइनिंग रिपोर्ट में दस्तखत लाजिम करार। दूसरी जानिब हायर एजुकेशन कमीशन के यूनिवर्सिटीज में 2 अलग कैडेट्स में मसाइल बढ़ गए। असातिज़ा का आज इस्लामाबाद में एहतजाज का ऐलान। सनतों का शहर पार्किंग की सहूलत से महरूम। बाजारों के बाहर बेहंगम पार्किंग की भरमार। कारोबार मुतासिर। चनियोट बाजार के बाहर 7 साल कबल शुरू होने वाला पार्किंग प्लाजा ताहाल नामुकम्मल। 11 मंजिला पार्किंग प्लाजा 1 अरब 58 करोड़ की लागत से मुकम्मल होना था। मानसून जम के बरसा तो इस बार भी फैसलाबाद बारिशी पानी में डूब जाएगा। वासा ने खबरदार कर दिया। इकबाल स्टेडियम के अलावा तमाम इलाके नजरअंदाज। अहम तरीन 10 में से 9 मकामात की रीडिजाइनिंग न हुई। स्टेशन चौक, झालंधर पास, सूसा रोड, झुमरा रोड, मंडी मोरका रोड, गुज्जर बस्ती समेत दीगर इलाकों में बारिशी पानी के अखराज का बंदोबस्त न हुआ। बल्दियाती इदारों के हवाले से अहम खबर। फाइनेंस डिपार्टमेंट फैसलाबाद ने मुकामी हुकूमतों को ग्रांट जारी कर दी। यूनियन काउंसिल के सेक्रेटरीज को तनख्वाहों और पेंशन समेत नादरा शेयर्स और यूटिलिटी बिल्स की अदायगी हो सकेगी। आलमी मार्केट में क्रूड ऑयल की बढ़ती कीमतों ने महंगाई को गियर लगा दिया। सूतरमंदी फैसलाबाद में कई हफ्तों के बाद तेजी। पॉलिस्टर फाइबर की कीमत हफ्ते में 2 बार बढ़ी। पॉलिस्टर फाइबर मजीद 5 रुपए महंगा। कीमत 280 रुपए फी किलो तक जा पहुंची। फेस्को की मुमकिन निजकारी की जानिब एक और कदम। फेस्को मुलाजमीन सारिफीन के घर बिल नहीं पहुंचाएंगे। पीपल्स कॉलोनी डिवीजन की बिलिंग 1 साल के कॉन्ट्रैक्ट पर निजी शोबे के सपुर्द।
محکمہ ریلوے کا ٹرینوں کے اوقات کار میں تبدیلی کا فیصلہ، سر سید، کراکرم، ملت اور پاکستان ایکسپریس کا وقت تبدیل کیا جائے گا۔ ریلوے ہیڈ کوارٹر نے فیصل آباد اسٹیشن سے تفصیلات طلب کر لیں۔ 15 اپریل سے ٹرینوں کے وقت میں تبدیلی ہوگی۔ امن کمیٹی جنگ کا ڈپٹی کمشنر شاہد عباس چویا اور ڈی پی او حسن اسد الوی کی زیر صدارت اہم اجلاس، مختلف مکاتب فکر کے علماء اور امن کمیٹی اراکین کی شرکت، مسجد اور امام بارگاہ انتظامیہ کو اسلحہ لائسنس کے اجرا کی ہدایات جاری۔ چنیوٹ پولیس کی خواتین پر تشدد اور ہراسگی کی روک تھام کے لیے آگاہی واک، ڈپٹی کمشنر عاصم جاوید، ڈی پی او عامر خان نیافی سمیت دیگر کی شرکت، خواتین کے تحفظ کے لیے بنائے گئے قوانین سے آگاہی دی گئی۔ فیصل آباد ویمن چیمبر میں خواتین کی صحت کی اہمیت بارے سمپوزیم، صدر ویمن چیمبر نگہت شاہد، سینئر نائب صدر صوبیہ عقیل، صدر چیمبر عاطف منیر اور شہینہ ہاشمی سمیت دیگر کی شرکت، ورٹیگو، ہیپاٹائٹس اور دیگر بیماریوں کی تشخیص پر گفتگو کی گئی۔ مزدوروں میں اسکالرشپ، میرج اور ڈیتھ گرانٹ کے چیک تقسیم، محکمہ لیبر فیصل آباد میں اسکالرشپ کی مد میں 49 لاکھ، میرج گرانٹ کی مد میں 2 کروڑ جبکہ ڈیتھ گرانٹ کی مد میں 1 کروڑ 63 لاکھ کے چیک تقسیم کیے۔ واسا فیصل آباد کی جانب سے شجرکاری مہم کا آغاز، صوبائی وزیر خیال احمد کاسرو نے واسا ہیڈ آفس میں پودا لگایا، چیئرمین ایف ڈی اے لطیف نظر اور وائس چیئرمین واسا شیخ شاہد جاوید بھی ہمراہ، امیدوار لارڈ میئر ندیم صادق ڈوگر اور اقلیتی رہنما حقوق گل نے بھی پودا لگایا۔ فیصل آباد میں محمد بخش المعروف بابا لسوڑی شاہ کا سالانہ عرس، جھنگ بازار میں محفل سماح کا اہتمام، ملک احسن، طالب حسین سہوانی، غلام علی گامو رانا اور چودھری نعیم بابر سمیت زائرین کی شرکت۔ ایجوکیٹر اسکول پرائم کیمپس فیصل آباد کی تقریب تقسیم انعامات، ریجنل پروگرام مینیجر قائد اکیڈمی ڈاکٹر ظفر اقبال، کیمپس ڈائریکٹر میاں وسیم اقبال کی خصوصی شرکت، ہونہار طلبہ کو انعامات سے نوازا، پرنسپل مدیہ حفیظ، اساتذہ اور والدین کی شرکت، طلبہ نے رنگا رنگ پرفارمنس سے خوب داد سمیٹی۔ انٹر یونٹ پاکستان مقابلوں میں فیصل آباد کی نمایاں پوزیشن، فیصل آبادی ایتھلیٹ انیلا گلزار نے 6 گولڈ میڈلز اور اسد الرحمان نے 3 گولڈ میڈلز اپنے نام کیے۔ دونوں کھلاڑیوں کے فیصل آباد پہنچنے پر کوچز نے بھرپور استقبال کیا۔ جشن چنیوٹ والی بال ٹورنامنٹ کا فائنل، طیب کھچی کلب کی پروفیسر صفدر کلب کو شکست، ڈپٹی کمشنر عاصم جاوید اور کاروباری شخصیت چودھری مسعود اقبال میچ دیکھنے پہنچے۔ مہمانوں نے ونر اور رنر اپ ٹیم کے کپتانوں کو ٹرافیاں اور کیش انعامات دیے۔ جشن چنیوٹ ٹیبل ٹینس ٹورنامنٹ کا آغاز ڈپٹی کمشنر عاصم جاوید نے افتتاح کیا اور خود کھیلتے ہوئے 2 میچ بھی جیت لیے۔